Assalamu alaikum. I'm Dr. Karim Rasool Mehman. I'm recording this video for the students of Smart School Nawabshah campus, and welcome to our lessons for moral education. Today our topic is hard work and its benefits. As usual, I will translate all slides for all of you in Urdu. हमेशा की तरह मैं हमेशा encourage करूंगी पेरेंट्स को कि वो भी अपने बच्चों के साथ ये लेसन्स जरूर सुना करें. मैं बिल्कुल मुख्तसर और आसान लैंग्वेज में आपके लिए लेके आती हूँ ताकि हम सब आसानी से समझें और उस पर अमल करें. सो लेट्स स्टार्ट. हमारा आज का टॉपिक है कि हार्ड वर्क एंड इट्स बेनिफिट्स. सख्त मेहनत और उसके फायदे कैसे होते हैं. तो हम इसमें मैं आपको क्या बताऊंगी, उसकी डेफिनेशन, किस तरह से उसको अचीव करें और किस तरह से भी ये एक्ट ब्यूटीफुल बनाएंगे और उसके एक्शंस. सो स्टार्ट करने से पहले मैं स्टूडेंट्स को एक चीज बताना चाहती हूँ कि हमारे जहनों में एक ही चीज बैठी हुई है कि वर्क हार्ड जो स्कूल में सिखाया जाता है कि वो सिर्फ और सिर्फ अपनी एकेडमिक्स पे है और उसी पे ही हम लोग काम कर रहे होते हैं. लेकिन चूंकि मैंने फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे आपको बताया है कि हमारे लेसन्स का जो मोरल एजुकेशन है यानी कि अखलाकियात का लेसन, वो है हमारी आज की कि सख्त मेहनत हमें अपने पर्सनल डेवलपमेंट में करनी है, यानी कि अपने अखलाक और किरदार को कैसे बुलंद करना है. अपनी एकेडमिक्स पे मेहनत तो आपको टीचर मोटिवेट करेगी, आपको अपने घर वाले मोटिवेट करेंगे, लेकिन हमें जो है वो अपने अखलाक और किरदार पे मेहनत कैसे करनी है, वो जिंदगी का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है जो हम लोग भूल चुके हैं. लेकिन हमारा मकसद जो ये लेसन होता है वो है स्मार्ट स्कूल के स्टूडेंट्स को एकेडमिक्स के साथ साथ बेहतरीन अखलाक और किरदार की जनरेशन पैदा करना है. So let's start that hard work is to strive for the best by doing good to yourself and to others. अपने साथ साथ अपने दूसरे लोगों की भलाई के ऊपर मेहनत, ये है हमारे आज का लेसन का मोटिव, हार्ड वर्क. So what is the definition? Hard work is a great deal of effort. ये हम सबको पता है कि सख्त मेहनत एक बड़ा सौदा है, बहुत बड़ी कोशिश का. This is the Urdu translation for the definition of hard work, or an act that will lead to your success, happiness and well-being in every aspect of life. यानी कि एक ऐसा अमल जो जिंदगी के हर पहलू में हमें ले जाए कामयाबी, खुशी, फलाह और बहबूद की तरफ. This is the simple definition of hard work. तो यहाँ पे हम हार्ड वर्क जो है वो यहाँ सक्सेस और खुशी सिर्फ एकेडमिक्स नहीं, जिंदगी के हर पहलू पे मेहनत का जो अमल है वो खुशी ले जाए जिंदगी के हर पहलू पे. सो व्हाट इज माय ऑब्जेक्टिव, क्यों लेके आई हूँ मैं ये लेसन, जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट पे बताया है कि हार्ड वर्क फोर्सेस पर्सनल डेवलपमेंट, ताकि हम लोग कोशिश करें अपनी सख्त मेहनत की अपनी पर्सनल डेवलपमेंट पे, अपने अखलाक और किरदार को बुलंद करें. और जब उसको बुलंद करेंगे तभी तो हम बेनिफिशियल टू सोसाइटी बनेंगे. वर्क हार्ड एंड बी नाइस टू पीपल, जस्ट लुक एट द इमेज. इसीलिए तो मेरा मकसद यही होता है कि जो स्टूडेंट, जो जनरेशन पैदा हो, वो एकेडमिक्स के साथ साथ अखलाक और किरदार पे अपनी मेहनत करें. और जब इंसान अखलाक और किरदार पे मेहनत करेगा तभी तो वो सोसाइटी के लिए बेनिफिशियल होगा, अपनी कंट्री के लिए. तो उसकी अखलाकियात में हैसियत क्या है? पहली बात तो इस इमेज को देखना है, बियरिंग हार्डशिप अटोन्स फॉर सिंस. जितनी हम सख्त मेहनत अपनी पर्सनल डेवलपमेंट में करेंगे, हमारे गुनाह इतने ही माफ होते जाते हैं. So moral value is being hard work. Hard work is morally good in a way that it makes our lives and lives of others around us better. यही आज के मोटिवेशनल स्पीकर्स आप खुद यूट्यूब पे सुनते होंगे या क्लास के अंदर स्कूल्स में इन चीज़ों पे बड़ी ही मेहनत की जा रही है कि किस तरह से आपको सक्सेस हासिल करनी है. सक्सेसफुल तो इंसान बहुत बन गया है, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ अपनी ही लाइफ के ऊपर है. क्या हमारा हक नहीं है कि हम अपनी अराउंड के लोगों के ऊपर भी मेहनत करें कि जो चीज़ मैंने सीखी है वो मैं दूसरों की जिंदगियों को बेहतर बनाऊं अपने साथ साथ. और यही हमारी अखलाकियात का लेसन होता है कि अपने साथ साथ दूसरों की जिंदगी को भी बेहतर बनाएं, अपने घर के अंदर, अपनी कंट्री के अंदर. सो हार्ड वर्क स्टार्ट्स एट होम.
جس طرح سے ہمارا ہر لیسن اسی کی بنیاد پہ ہوتا ہے کہ اپنا گھر ہی فاؤنڈیشن ہوتا ہے. اگر بچہ اچھا بنے گا اپنے گھر میں تبھی تو وہ دوسروں کے لیے اچھا ہوگا. اب اگر اپنے لیے اچھا ہوا اور دوسروں کے لیے بینیفیشل نہیں ہوا تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے ہارڈ ورک اپنی پرسنل ڈیولپمنٹ پہ تو کیا لیکن دوسروں کی بھلائی کے لیے کی ہی نہیں ہے اس نے محنت. سو وی ہیو ٹو اسٹرائیو فار دا بیسٹ اسٹارٹنگ ایٹ ہوم. تو ہوم میں کیا ایکسرسائز ہوں گی؟ سب سے پہلی تو یہ ہے کہ اپنے آپ کو موٹیویٹ کرنا. یور سیلف موٹیویٹ یور سیلف ٹو ورک ہارڈ آن ڈیلی ٹاسک. یعنی کہ جب میں صبح میں اٹھتا ہوں یا اٹھتی ہوں تو وہ اپنے اللہ کے لیے اٹھوں گی. اپنی جو ہے نا وہ پریئرس کروں گی اور اپنی صفائی کا خیال کروں گی. اس چیز پہ محنت اور جو ہے وہ اپنے گھر والوں کے لیے کوئی مشکل نہیں پیدا کروں گی. یعنی کہ ابھی میں جو ہے نا وہ پرائمری کا اسٹوڈنٹ ہوں تو میرے لیے اپنی پیرنٹس ہی سب صبح میں کام کریں گے. نو, یو ہیو ٹو اسٹرائیو فار یور سیلف. موٹیویٹ کرنا ہے اپنی ڈیلی ٹاسک کے اوپر کہ آج مجھے کرنا کیا کیا ہے اس کے اوپر محنت. سو سیکنڈ پوائنٹ اپنی محنت اپنی جو ہے وہ صحت کے اوپر, ذہنی صحت کے اوپر, اپنی فزیکل ہیلتھ. اسٹے یور ڈے ود ٹیسٹ ود گڈ سلیپ. یعنی کہ رات میں مجھے اچھی طریقے سے سلیپ کرنی ہے, صبح میں تاکہ میں فریش جو ہے نا وہ اٹھوں. اس کے اوپر بھی تو محنت ہے. اپنے جو ہے نا وہ اچھی کیئر کروں, اچھا فوڈ کھاؤں, اچھے فزیکل اینڈ مینٹل ہیلتھ. یہ سب اس کے اوپر محنت خود کرنی ہے, کوئی اور آپ کو موٹیویٹ نہ کرے, خود اپنے آپ کے اوپر موٹیویشن کرنی. اینڈ دین تھرڈ پوائنٹ از اے فوکس. اسٹے فوکسڈ اینڈ ڈسپلن یور مائنڈ. جس دن اسکول کے لیے مجھے اٹھنا ہے تو فوکسڈ ہے کہ آج اسکول میں کیا کیا ٹاسک ہے اس کے اوپر محنت. اور پھر جب میں واپس گھر آؤں تو اپنے جو گھر کی جو اسکول کا کام ملا ہے یا پھر گھر کے کام, ناٹ اونلی ڈیپینڈنٹ آن ہیلپر. جس طرح کے آج کل کے بچے ہو چکے ہیں کہ سارے کام میرے پیرنٹس کریں گے یا پھر گھر کے جو ہیلپرز ہوں گی وہ کریں گی. نو, یو ہیو ٹو اسٹے فوکس اینڈ ڈسپلن. کسی بھی چیز پہ محنت کرنے کے لیے ڈسپلن اپنے مائنڈ کو ضرور رکھنا ہے اور وہ آج سے ہی سیکھنا ہے. اگر یہ آپ نے پرائمری سے نہیں سیکھا یا سیکنڈری کے اسٹوڈنٹ جو سن رہے ہیں وہ نہیں کیا, بلیو می آگے چل کے آپ کو لائف میں بڑی پرابلم ہوگی. اپنے کام, اپنے شوز, اپنے بیگز, یہ سب کچھ اس کے اوپر بھی تو ایک ڈسپلن ہونا چاہیے. اس چیز پہ محنت ہے. اور پھر چیلنج یور سیلف ٹو اوور کم ایشوز. ٹائم ود نیچر اینڈ فیملی. یعنی کہ اپنی فیملی کے ساتھ, اپنے اللہ کے ساتھ جو تعلق ہے اس کے اوپر محنت. ان چیزیں ہم لوگ تو صرف اپنی میتھ, سائنس اور انگلش اور اسی کے اوپر محنت ہے, لیکن نو, وی ہیو ٹو اوور کم دا چیلنجز بائی اوور سیلفس. کہ اپنی فیملی کو ٹائم دینا ہے, نہ کہ اپنا ٹائم سوشل میڈیا کے اوپر کر کے اس کے اوپر محنت کرنی ہے. نو, ٹائم ود یور فیملی اینڈ ود نیچر ود اللہ. ان چیزوں کے اوپر محنت, یہ سب اسٹارٹ ہوگی ہوم سے, اپنے ہی گھر سے. سو ہوم از دا فاؤنڈیشن فار ایوری تھنگ. And simply just look at this slide. Do not give up. The beginning is always the hardest. اگر مشکل ہے تو آج سے شروع کر لیں. یہی تو ایج ہوتی ہے. ہم جب پریکٹیکل لائف میں آئیں گے تو بہت مشکل ہوگی. اسکول لائف سے ہی اسٹارٹ کرنی ہے. ارلی لائف سے جتنی چیزیں اسٹارٹ ہوگی اتنا ہی آگے چل کے آپ کے اپنے لیے فائدے ہوں گے. تو اسکول میں ہارڈ ورک, یہ تو آپ سب کے ذہن میں ہوگا کہ ہاں ہمیں تو اپنی ٹیچر جو ہے نا وہ ہارڈ ورک کا لیسن دیتی ہی ہے. سو ٹیچر کا کام تو یہی ہے کہ وہ موٹیویٹ کرے گی اپنے اسٹوڈنٹس کو, لیکن اسٹوڈنٹ کیسے کریں گے؟ ورک ہارڈ ایٹ اے اسکول. پریپیئر یور سیلف, پریپیئر اسٹوڈنٹس فار ہائر لیول آف ایجوکیشن. یعنی کہ ٹیچر جو ہے نا وہ اسٹوڈنٹ کو زیادہ سے زیادہ ایجوکیشن پہ کرے گی جیسے کہ ہر اسکول میں ہوتا ہے. سو اسٹوڈنٹس کیا کریں گے؟ لرن نالج اینڈ اسکلس, مینرز, ریڈنگ بکس آف انسپائریشنل پیپل. ہمیشہ میں یہ موٹیویٹ کروں گی اسٹوڈنٹس کو کہ وہ اپنے مینرز اور اسکلس کے اوپر نہ کہ صرف بکش بن جائے, اپنی نالج کو انکریز کریں. اپنے کورس کریکولم کے بکس کے ساتھ ساتھ اور بکس پڑھیں, بجائے کہ آپ اپنی اسمارٹ فون پہ ٹائم ویسٹ کریں. اپنی اخلاقیات کے اوپر محنت کریں اور ایسے لوگوں کی جو ہے نا وہ انسپائریشنل جو لوگ ہوتے ہیں, ہم
उनकी जो है ना वो बुक्स, उनकी बायोग्राफीज जरूर पढ़ें, प्राइमरी स्कूल से ही लेके। हमारे बच्चे यहाँ सिंगापुर में कभी भी वेस्टर्न सोसाइटी के बुक्स जो है ना वो इंस्पिरेशनल उनके करिकुलम में या उनकी लाइब्रेरीज में नहीं मिलते, क्योंकि वो अपने हीरोज को ही अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाना चाहते हैं, जिन्होंने अपने अपनी कंट्री के लिए कुछ किया होता है। सो आई एनकरेज द स्टूडेंट्स के आप लोग भी जो है ना, मैं मिसेस उरूज साहिद से भी ये रिक्वेस्ट करूंगी कि वो अपने स्कूल में ऐसे इंस्पिरेशनल बुक्स लेके लेके आए, और इंशाल्लाह वो जरूर लेके आएंगी आपके लिए, कि आप उनको रीड करें, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए अपना नाम किया है, अपने घर के अंदर, अपनी कम्युनिटीज में, अपनी कंट्री लेवल के ऊपर, बजाय कि आप दूसरों की स्टोरीज पढ़ें, आप खुद जो है ना उनको पढ़ के आप खुद इंशाल्लाह सक्सेसफुल पीपल बनेंगे, उसके ऊपर मेहनत। देन थर्ड पॉइंट इज बिल्ड, अपनी कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम के ऊपर मेहनत। अब आप दूसरों की तो स्टोरीज पढ़ रहे हैं, लेकिन खुद के ऊपर क्या कर रहे हैं, खुद कैसे कॉन्फिडेंस डेवलप करेंगे? क्या कोई और आके आके आपको करेगा? नो, यू हैव टू वर्क ऑन योर सेल्फ। स्टूडेंट्स को अपने कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम, वो स्टूडेंट्स जो ये समझते हैं कि मैंने बड़ी बड़ी बातें की, बड़ी ही बैड मैनर्स करके अपनी टीचर और अपने घर वालों की इंसल्ट की, ये कॉन्फिडेंस है? बिलीव मी, ये बदतमीजी है, ये कॉन्फिडेंस नहीं है। आजकल के स्टूडेंट्स ऐसी बैड लैंग्वेज यूज करके वो अपना कॉन्फिडेंस समझते हैं, ये बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं है, ये बदतमीजी होती है। और जिसके ऊपर मेहनत को हटाना है, मेहनत करनी है अपनी सेल्फ एस्टीम टूवर्ड्स गुड, अपने आप को बेहतर, अपनी कम्युनिटी को बेहतर, वो ही अचीव कर सकता है। गोल्स टू बेनिफिट अदर, जिसके अंदर ये गोल हो कि मुझे खुद भी अच्छा बनना है और अपनी कम्युनिटी को अच्छा अच्छा करना है। सो यू हैव टू वर्क ऑन योर गोल्स। This is a simple slide. I learned the value of hard work by working hard. बातें तो बड़ी करते हैं हमारे स्टूडेंट्स, लेकिन आई लर्न द वैल्यू ऑफ हार्ड वर्क। जब तक वो खुद अपने ऊपर वर्क हार्ड करेगा, तभी तो उसको पता चलेगा कि हार्ड वर्क की वैल्यू क्या होती है। हार्ड वर्क बीट्स टैलेंट व्हेन टैलेंट डज नॉट वर्क हार्ड। तो स्कूल में इस चीज को जरूर जो है ना इसके ब्रोशर्स टीचर्स ने देने हैं, कि जो स्टूडेंट टैलेंटेड होता है, जरूरी नहीं कि वो हार्ड वर्क भी हो, हार्ड वर्क से जिंदगी आसान हो जाती है, चाहे आपके जहन इतना काम ना भी करे, लेकिन जो बंदा वर्क हार्ड करेगा ना, तो उसको टैलेंट भी बीट कर लेगा। सो आजकल एक बड़े बैनर्स चल रहे होते हैं गूगल पे, सोशल मीडिया पे, अवॉइड के मैंने जो है ना वो मूवी स्टार्स जो है ना वो ये बता रहे होते हैं कि मैं तो 18 आवर्स 24 आवर्स आवर्स अ डे जो है ना वो काम करता हूँ, और स्लीप जो आई मीन 20 आवर्स अ डे काम करता हूँ, 18 आवर्स, और सोता सिर्फ टू आवर्स हूँ। बिलीव मी, इस धोखे में बिल्कुल भी नहीं चाहिए। जब अल्लाह ने हमें एक बैलेंस लाइफ दी है कि 8 आवर 6 to 8 आवर्स एकेडमिक्स, अपना वर्क, तो we have to work on balanced life, not listening to these movie stars, because our health is more important। जैसे कि मैंने स्टार्ट में बताया कि मेहनत है अपनी हेल्थ के ऊपर, तो अवॉइड टू मच हार्ड वर्क, लीड अ बैलेंस लाइफ। जितना आपको स्कूल का वर्क है उतना आपने करना है, उससे आगे अगर आप में स्टेमिना है तो ठीक है, अदरवाइज आपकी सेहत के ऊपर ज्यादा मेहनत है, दैट इज मोर इम्पोर्टेंट। सो हार्ड वर्क फॉर कंट्री। अच्छा, अब आप प्राइमरी स्टूडेंट्स जो है, या फिर जो पेरेंट्स जो अभी घर में होते हैं, वो कहते हैं कि हम कंट्री के लेवल के ऊपर क्या कर सकते हैं। पहले तो अपने घर के ऊपर करनी है, जो कि पेरेंट्स खुद करेंगे, और फिर अपने बच्चों को सिखाएंगे। अब पेरेंट्स जो है ना वो झूठ बोलने के ऊपर मेहनत कर रहे होते हैं, बैक बाइटिंग के ऊपर करेंगे, और फिर ये कहेंगे कि हमारा बच्चा मेहनती बने। बिलीव मी, ऐसा कभी नहीं हो सकता। पेरेंट्स को चाहिए कि वो खुद अपनी पर्सनल डेवलपमेंट के ऊपर काम करेंगे, तो बच्चा उन्हीं को ही फॉलो करेगा। और जब घर के अंदर ये चीज होगी, तो डेफिनेटली उसको कंट्री की वैल्यू समझ आएगी, कि मुझे अपने बाद, अपने फैमिली के बाद, फिर आएगी अपनी नेबरहुड, फिर आएगी अपनी कंट्री लेवल पे। सो वॉलंटियर योर सेल्फ टू नो अदर्स नीड।
تو پرائمری کا بچہ بھی تو یہ کر سکتا ہے کہ کہیں میرا نیبر جو ہے وہ کسی مشکل میں تو نہیں ہے. تو پہلے تو اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو مجھے والنٹیئر کرنا ہے خود. اور اس میں اسکول بھی بڑا جو ہے وہ آئی مین گھر کے بعد اسکول جو ہے نا وہ اس کے اوپر محنت کرے گا بچے پہ. پھر سیکنڈ پوائنٹ, ریچ ادرس تھرو نیٹ ورکنگ اینڈ ہیلپ ادرس. تو اپنا جو ٹائم جو آپ کو گھر میں مل رہا ہے وہ گھر کے اندر دیکھنے کے بعد اپنی نیبرہڈ میں دیکھیں. پھر جو ہے نا وہ سوشل میڈیا کا استعمال صحیح طور پہ کرنا ہے کہ کون سا بندہ ضرورت مند ہے, تھرو نیٹ ورکنگ اپنی فرینڈس کے تھرو یا اپنے سوشل میڈیا کے تھرو, کہ کس طرح سے میں اس کی ہیلپ کروں. سو اگر ہارڈ ورک کرنی ہے ٹو ہیلپ ادرس, انسپائرنگ ادرس ٹو پارٹیسپیٹ ان گڈ کاز, اور پھر دوسروں کو انسپائر کرنا ہے, اس چیز کو محنت کرنی ہے کہ مجھے اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کو ٹورڈز گڈ وہ کیسے لاؤں. دیٹ از دی انسپائرنگ ادرس ٹو پارٹیسپیٹ ان گڈ کاز, کہ میں جو آج اچھا کام دوسروں کی ہیلپ کے لیے کر رہی ہوں میں دوسروں کو بھی اس کے اوپر جو ہے نا وہ محنت کروں. ٹیک ایگزامپلس آف ہارڈ ورکنگ نیشنس. ہمیشہ ایسی نیشن کے ایگزامپل لیے جائیں جنہوں نے محنت کی اچھے کاموں کے لیے, نہ کہ برائی کی طرف محنت, اچھے کاموں کے لیے. ایسے لوگوں کے ایگزامپلس لینے ضروری ہے. کسی بھی کنٹری کی پروگریس اسٹرگل کے بغیر نہیں ہو سکتی, اور یہ آپ سب کو پتا ہے. نو اسٹرگل نو پروگریس نو سکسیس. کیسے پاکستان ترقی کرے گا جب تک کہ اس کی نیشن میں محنت کی عادت نہیں ہوگی. ٹھیک. سو اس کے پازیٹیو افیکٹس کیا ہیں, دیٹ میں آپ کو یہ ابھی سیکنڈ سلائیڈ میں بتاؤں گی.